अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। लाहौर में इंतहाई दर्दनाक वाकया पेश आया है। ये जो तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है, यकीनन आपको इसका चेहरा क्लियर नजर नहीं आ रहा, ब्लर नजर आ रहा होगा। और उसकी वजह यह है कि लड़की वालों ने खसूसी तौर पर यह रिक्वेस्ट की कि चेहरे को धुंधला कर दीजिए, यानी कि टेक्निकल जबान में कहते हैं ब्लर कर दीजिए। तो हमने किया। ये है एक पठानी लड़की। अल्लाह ताला ने इसे बेतहाशा हुस्न से नवाज रखा है। इसके बिल्कुल साथ जो लड़का खड़ा हुआ आपको नजर आ रहा है, ये लड़का इसका शौहर है। इनकी एक माह पहले शादी हुई। पठानी बीवी अपने शौहर के साथ एक बड़ी प्यारी सी बहुत प्यार के साथ सेल्फी लेती है। उस सेल्फी को व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देती है और उसके साथ लिखती है माय लव, और फिर बहुत प्यारे प्यारे छोटे छोटे से 2 हार्ट्स जो हैं वो भी पोस्ट कर देती है। हम ये कहेंगे कि इमोजी, हार्ट्स के इमोजी भी साथ में लगा देती है स्टेटस के ऊपर। जब पठानी लड़की के घर वाले ये स्टेटस देखती है तो उनके तो सांस भी फूल जाते हैं, धड़कनें भी तेज हो जाती हैं, आंखों में गुस्सा भी आ जाता है और गालें तो पहले ही लाल हैं, वो मजीद लाल हो जाती हैं। क्या करते हैं, पठानी लड़की का बाप बेटी के ससुराल जाता है, जाकर 6 तलियां मारते हैं अपनी बेटी को और फिर 3 तलियां मारते हैं अपने दामाद को। सोचने की बात यह है कि अगर इस लड़की ने तस्वीर लगाई है तो अपने शौहर के साथ लगाई है, अपने महरम के साथ लगाई है, जायज है, दीन इजाजत देता है, कानून इजाजत देता है, फिर गोलियां मारने का क्या मकसद है? और तस्वीर को अगर आप लोग खुद मुआयना करें, तफसील से देखें तो आपको समझ आ जाएगी कि रूटीन की एक पिक्चर है जो बेशुमार लोग लेते हैं। इस तस्वीर के पीछे की हिस्ट्री बड़ी खौफनाक है। मैं डिटेल्स की तरफ आती हूँ ताकि हम फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ बात करें और चीजें साथ साथ क्लियर होनी चाहिए। लाहौर में ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है जिसका बैकग्राउंड सारे का सारा मिलता है अंदरून लोहारी गेट से। यहाँ पर फैमिलीज रहती हैं 2, और ये दोनों पठान फैमिलीज हैं और दोनों आपस में सगे भाई हैं। बड़ा भाई जो है इसका नाम है मोहम्मद अली खान, और मोहम्मद अली खान शादीशुदा है, बाल बच्चेदार है, 3 इसके बच्चे हैं। जो बड़ा बेटा है उसका नाम है वालिद अली खान, फिर उसके बाद आता है कुदरत अली खान, फिर उसके बाद आता है पीर मोहम्मद खान जो कि तीसरे नंबर पर है। अब मैं आपको बताऊं, जो तीसरे नंबर वाला बेटा है पीर मोहम्मद खान, ये पोलियो का मरीज है। इसकी दोनों टांगे माजूर हैं और ये व्हील चेयर पर रहता है और इसी तरह से अपनी जिंदगी ये गुजार रहा है। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरे भाई का। दूसरे जो भाई हैं उनका नाम है जी गुलाम सदीक। गुलाम सदीक भी शादीशुदा है और अल्लाह ताला ने गुलाम सदीक को भी 2 बच्चे अता फरमाए, एक बेटा एक बेटी। बेटी का नाम नफीसा और बेटे का नाम नजीब है। दोनों भाइयों के बच्चे हैं, औलादे हैं, बीवियां हैं, मिलजुल कर रहते हैं, आपस में सलूक इत्तफाक है, बच्चे इकट्ठे पले बड़े हैं, खेलते कूदते रहे हैं, बचपन सारा इनका इकट्ठे गुजरा। अब मैं इस वीलॉग के इस केस के मेन किरदार की तरफ आती हूँ जो है नफीसा और पीर मोहम्मद खान। नफीसा मैंने आपको आगाज में बताया कि अल्लाह ने इसको ठीक ठाक हुस्न की दौलत से माला माल किया। पीर मोहम्मद खान की बात कर ले तो पीर मोहम्मद खान मैंने आपको बताया कि माजूर है और व्हीलचेयर पर जिंदगी गुजार रहे हैं। ये दोनों बचपन से बहुत ज्यादा इकट्ठे खेलते थे, खाते थे, पीते थे, बातें करते थे और करते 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 दिन गुजरते गए और ये जवान हो गए। जब ये जवान हो गए तो ये एक दूसरे को पसंद करने लगे। नफीसा कहती है जब मैं बहुत छोटी थी तो उस टाइम नहीं जानती थी कि माजूरी क्या होती है। माजूरी जिंदगी में अगर आ जाए तो जिंदगी में क्या क्या मसाइल, रुकावटें या क्या क्या कठिन मरहले गुजारने पड़ते हैं मुझे नहीं पता था। मगर अब मैं जवान हूँ, अब मुझे जिंदगी के उतार चढ़ाव का पता है। मुझे पता है कि माजूर की जिंदगी बहुत मुश्किल होती है और यकीनन इसकी बीवी की भी जिंदगी मुश्किल होगी, मगर इसके बावजूद मैं तुम्हें बचपन में भी प्यार करती थी, अब भी करती हूँ और करती रहूंगी। तुम्हारे इस मसले की वजह से मेरा प्यार, मोहब्बत और ये जज्बा कम नहीं होने वाला। अब ये दोनों पसंद करते हैं और शादी के ख्वाब भी देख रहे हैं, मगर इन दोनों की फैमिलीज को कुछ नहीं पता इस बारे में कि ये एक दूसरे को पसंद करते हैं। पीर मोहम्मद खान जो कि माजूर हैं, वो क्या करते हैं, वो एक डिलीवरी बॉय हैं। अब वो डिलीवरी बॉय कैसे हैं, उनकी तो टांगे नहीं काम करती जनाब। उन्होंने स्पेशल एक 4 व्हील्स वाली बाइक बनाई हुई है और उस पर वो डिलीवरी बॉय का काम करते हैं। ये उनका जरिया मुआश है। नफीसा के वालिद साहब, जब नफीसा बड़ी होती है, जवान हो जाती है, तो वालिद साहब रिश्ता तलाश करते हैं कि कोई अच्छा घर, शरीफ घराना मिल जाए तो बच्ची को ब्याह दूं, फर्ज अदा कर दूं। नफीसा ये बात पीर मोहम्मद खान को बताती है कि मेरे जो वालिद है ना वो मेरे रिश्ते तलाश कर रहे हैं और उन्होंने तो रिश्ता कर देना है, लेकिन मेरे में इतनी जरूरत नहीं है कि मैं अपने बाप से इस हवाले से बात करूं कि मुझे पीर मोहम्मद खान बहुत पसंद है, मैं नहीं कर सकती, मैं कैसे करूं। पीर मोहम्मद खान क्या जवाब देता है? पीर मोहम्मद खान कहते हैं देखो नफीसा, मेरी बात सुनो, तुम्हें पता है इस बात का कि मेरी दोनों टांगे काम नहीं करती, तुम्हें इस बात का भी पता है कि तुम बहुत खूबसूरत हो, कद काठ है, हुस्न है,
مجھے بتاؤ کہ کیوں ایک باپ اپنی بیٹی کا رشتہ ایک ایسے آدمی کو دے گا جو خود چل بھی نہیں سکتا, جو معذور ہے. سوچو وہ کیوں دے گا مجھے تمہارا رشتہ, وہ نہیں دے گا مجھے تمہارا رشتہ. تو بہتر یہی ہے کہ ہم اس معاملے کو ختم کریں. کہتی ہے ختم شتم کوئی نہیں ہونا, شادی میں نے کرنی ہے اور تم سے کرنی ہے. اگر تم سے میری شادی نہ ہوئی تو میں کہیں بھی نہیں کروں گی. ظاہر ہے لڑکی جب سامنے کھڑے ہو کے اتنے سپورٹیو انداز میں یہ بات کرے گی تو پیر محمد خان کو مزید جذبہ آیا. 8 مئی کو رات 3 بجے نفیسہ گھر سے پیر محمد خان کے ساتھ اس کی اسپیشل 4 ویلز والی بائک کے اوپر بیٹھ کر بھاگ گئی. صبح جیسے ہی عدالتیں کھلی سیدھا عدالت گئے اور دونوں نے کورٹ میرج کر لی. اب کورٹ میرج کرنے کے بعد, نکاح کرنے کے بعد یہ سیدھا کہنا کے علاقے میں آ گئے جہاں پر پیر محمد خان کا ایک بڑا ہی اچھا جگری دوست رہتا تھا اس کی رہائش پر. دونوں کی فیملیز کو کچھ نہیں پتا. اب دونوں کی فیملیز پریشان ہے, او ہو پیر محمد خان بھی نہیں مل رہا, ادھر سے نفیسہ بھی نہیں مل رہی, پتہ نہیں کوئی ان کو اغوا کر کے لے گیا. اب یہ 6 مگوئیاں چل رہی ہیں. اب یہ کورٹ میرج ہے, یہ پیار محبت ہے, شادی ہو گئی ہے, یہ میاں بیوی بن چکے ہیں. اس بارے میں فیملیز کو دور دور تک تصور بھی نہیں ہے, ایسی کوئی بھنک بھی نہیں ہے. نفیسہ کیا کہتی ہے پیر محمد خان کو, کہتی ہے دیکھو اب ہم میاں بیوی ہیں, ہمارے گھروں میں تو پتہ نہیں ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے محبت ہے اور اب ہم میاں بیوی بن گئے. یہ نہ ہو کہ گھر والے تھانے جا کر اغوا کا مقدمہ درج کروا دیں. ہم ایسا کرتے ہیں کہ میں ایک سیلفی لیتی ہوں آپ کے ساتھ, تصویر لے کر اس کو میں واٹس ایپ کے سٹیٹس پر لگا دیتی ہوں اور ساتھ میں 2 ہارٹ بھی بنا دوں گی اور مائی لو بھی لکھ دوں گی. سب کو سمجھ آ جائے گی کہ تم میرے شوہر ہو. اور پھر جب سب دیکھ لیں گے سٹیٹس کو تو سارے خاندان کو پتہ لگ جائے گا ہم کس کس کو بتائیں گے اور کیسے ہینڈل کریں گے اتنے بڑے معاملے کو. اب ہوتا کیا ہے, کچھ دن تو یہ اسی دوست کے پاس کانا میں قیام کرتے ہیں. پھر اس کے بعد کیا کرتے ہیں, النور پارک ہے کانا کے علاقے میں ہی, وہاں پر ایک کرائے کا چھوٹا سا مناسب سا گھر لیتے ہیں اور وہاں پر یہ دونوں میاں بیوی شفٹ ہو جاتے ہیں اور اپنی زندگی کا آغاز کر لیتے ہیں. آپ کو میں بتاتی چلوں کہ وہ جو کرائے کا مکان لیا ہے اس کا ایڈریس اور اس کے بارے میں نہ نفیسہ کی فیملی کو پتا ہے نہ پیر محمد خان کی فیملی کو پتا ہے, چونکہ انہوں نے سب سے اس کو چھپا رکھا تھا. یہ بیک گراؤنڈ آ گیا سارا. آ جائیں وقوعے کی طرف. 17 جون کو صبح 11 بجے ان کے کرائے والے گھر کے دروازے پر ٹک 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 دستک ہوئی. نفیسہ گئی دستک پر, پوچھا کون, اور اتنے میں دروازہ کھول دیا تو دیکھا باہر والد صاحب آگ بگولا کھڑے ہوئے ہیں. جیسے ہی نفیسہ نے دیکھا اپنے ابا جی کو, جن کا نام غلام صدیق ہے, اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی تھے, آدمی کچھ اور بھی تھے. اب یہ تمام لوگ جو ہیں یہ نفیسہ کی فیملی کے ہیں, پیر محمد خان کی فیملی کے نہیں ہیں. تو ڈر کر بھاگی سیدھا کمرے کے اندر. اب یہ چونکہ کمرے میں بھاگی تو باپ بھی پیچھے اس کے کمرے میں بھاگا. جیسے ہی پیچھے جا کر دیکھا اور آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تو نفیسہ ڈری, سہمی, کانپی, کونے میں دیوار کے ساتھ لگ گئی. امیجن کریں باپ کیا کہہ رہا ہے, تم کیا سمجھتی ہو, مجھے پتہ ہی نہیں لگنا کہ تم کہاں رہ رہی ہو, میں تمہیں قبر کے اندر سے نکال کے لے آؤں گا. یہ گھر کیا چیز ہے, کہاں تک بھاگو گی, آگے دیوار آ گئی ہے, میں اب تمہیں نہیں چھوڑوں گا. اتنے میں اپنی بندوق جو چھپائی ہوئی تھی وہ نکالی باہر اور سیدھی بیٹی کے اوپر تان دی. پاس معذور شوہر ویل چیئر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. جب یہ عالم وہ دیکھ رہا ہے کہ باپ جو ہے وہ بندوق سیدھی کر کے کھڑا ہوا ہے میری بیوی کی طرف, تو وہ چونکہ محبت بھی کرتا ہے, ظاہر ہے ٹائم بھی گزرا ہے, باتیں شاتیں بھی بہت کی ہوئی ہیں, اپنی بیوی بھی بن گئے تو لگاؤ بھی ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ اٹھ نہیں سکتا چونکہ ٹانگیں معذور ہیں. وہ کیا کرتا ہے, رونے دھونے لگتا ہے اور ہاتھ جوڑتا ہے اپنے سسر کے آگے. کہتا ہے یہ میرے جڑے ہوئے ہاتھ ہیں, معاف کر دو, گولی نہ مارنا نفیسہ کو. آپ کہتے ہو تو میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں, لے جانا اس کو, لیکن اس کی زندگی بخش دو, اس کو قتل نہ کرو. ساتھ روئی جا رہے زور زور سے اور ہاتھ اس نے یوں کر کے جوڑے ہوئے ہیں اس باپ کے آگے. لیکن باپ کیا کرتا ہے, باپ اس کو کہتا ہے پیچھے کرو ہاتھ, اور پھر اسی پسٹل سے 6 گولیاں مارتا ہے اپنی جوان بیٹی نفیسہ کو. اس کے بعد 3 گولیاں مارتا ہے اپنے داماد کو جو منتیں کر رہا ہے, جو ہاتھ جوڑ کے رو رہا ہے کہ بخش دو, ہماری زندگی بخش دو, معافی دے دو. دونوں زمین پر ڈھیر ہو گئے, ڈیتھ ہو گئی, اور یہ صاحب بہادر اپنے آپ کو سمجھنے والے فرعون وہاں سے بھاگ گئے, فرار ہو گئے. اور گولیوں کی آواز سے محلہ تو چونکہ اکٹھا ہو ہی چکا تھا, وہ آئے, آ کے دیکھا ہو یہ کیا ہو گیا. وہاں سے 1615 کو کال کرتا ہے اور نفری 10 سے 12 منٹ میں وہاں پہنچ جاتی ہے پولیس اسٹیشن کہنا کی. آ کے دیکھتی ہے, کارڈن آف کرتی ہے, شواہد اکٹھے کرتی ہے, لاشوں کو تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال شفٹ کرتی ہے. اور پھر اس کے بعد پیر محمد خان کی فیملی کو اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ کے بیٹے کا اس طرح سے یہاں پر قتل ہو گیا, پہنچ جائیے. پولیس اسٹیشن کانا جو لاہور کا ایک کیٹیگری کا تھانہ ہے, وہاں پر ایک FIR درج ہوتی ہے, مقدمہ درج ہوتا ہے, جس میں مدعی بنتا ہے پیر محمد خان کا بھائی والد علی خان,
इस मुकदमे में 4 नामजद मुल्जिमान हैं और 4 नामालूम लिखे गए हैं। इस कत्ल में वजह अनाथ पसंद की शादी है। इस कत्ल में वजह अनाथ घर से भागना है और कोर्ट मैरिज है। गैरत के नाम पर एक और हवा की बेटी को गोलियां मारकर छलनी कर दिया गया और गोलियां मार के गोलियों की आग, जलन, सड़न जो बेटी के सीने में उतारी, उसके बाद अपने सीने में ठंडक महसूस की। आप आलम चेक करें कि ये गैरत किस किस्म की गैरत है जो किसी की जान लेके ठंडी होती है कि अब मेरी गैरत पूरी हो गई है। पहले मैं गैरतमंद नहीं था, अब मैं गैरतमंद हो गया हूं क्योंकि मैंने बच्ची को कत्ल कर दिया। अल्लाह ताला सबके लिए आसानी फरमाए। अब तक पुलिस की गिरफ्त में नहीं है मुल्जिमान, पुलिस रेड्स कर रही है, पुलिस ट्रेस कर रही है, लेकिन अभी तक पुलिस इनको गिरफ्तार करने में कामयाब नहीं हुई। लेकिन कब तक नहीं जाएगा, इश्तिहारी होगा, किसी अड्डे पे, किसी दुकान पे, किसी होटल में, कहीं ना कहीं नाके पे पकड़ा जाएगा, तो फिर उस टाइम गैरत होगी या उसमें माफी तरले शुरू हो जाएंगे कि नहीं जी मैं कर बैठा हूं, मुझे माफ कर दो। और मैंने बेशुमार केसेस में देखा, पहले तो फिरौन बन के कत्ल करते हैं, फिर जब पुलिस वाले पकड़ते हैं फिर हाथ जोड़ रहे होते हैं, माफिया तरले मिन्नतें कर रहे होते हैं, और तब वक्त हाथ से गुजर चुका होता है। तो ये सारा आज का केस है जिस पर मैंने आपसे बात की। न जाने कहां से इतना बड़ा जिगरा आ जाता है कि एक ब्याही बेटी को कत्ल कर देते हैं। ना अपनी बच्ची के पल्ले को छोड़ा, ना दामाद के पल्ले को छोड़ा, 2 घराने तबाह किए। तौबा इस्तगफार।